बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम बहन भाई अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला आप सब पर अपना करम और फजल फरमाए। अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमतों के साए में रखे, आमीन सुमा आमीन। इतवार का दिन है तो मौसम बस इसी तरह आप देख सकते हैं, आसमान पर बादल बने हुए हैं, कभी धूप निकल आती है और कभी जो है वो बादल छा जाते हैं। तो इसी तरह का मौसम है, ठंड है, सर्दी शुरू हो गई है। तो आज की अपनी वीडियो का करते हैं आगाज़। तो आज हम बात करेंगे जी कि जब आपको स्पेन में डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं, पहला कार्ड मिल जाता है, 1 साल का कार्ड मिल जाता है, तो उसके बाद क्या करना होता है। अगला कार्ड रीन्यू करवाने के लिए कौन कौन सी शराइत है जिन पर पूरा उतरना होता है, नहीं तो कार्ड जो है वो रेजिडेंसी जो आपको मिली होती है वो रिजेक्ट हो जाती है। तो उसके बारे में आपको बताएंगे। तो आज इनका मैच था फुटबॉल का, मेरे ख्याल है जो इनका क्लब है, तो इधर स्टेडियम ही था, बाहर से कोई टीम आई हुई थी, काफ़ी लोग जो है वो आ जा रहे हैं, पुलिस की गाड़ियाँ भी जो है घूम फिर रही हैं। तो हम बात करेंगे कि जब आप 1 साल का कार्ड ले लेते हैं तो उसके बाद दोबारा आपने रीन्यू करवाना होता है, तो उसके लिए कौन कौन सी शराइत हैं। तो वो उसमें सबसे पहले यही है कि आपका 1 साल में जो है वो टैक्स है वो गवर्नमेंट को 6 माह का टैक्स जो है वो गवर्नमेंट को गया होना चाहिए। यानी कम अज़ कम गवर्नमेंट लीगल तरीके से जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो आपका, और 6 माह तक आपका वो कॉन्ट्रैक्ट चला हो और 6 माह का टैक्स गवर्नमेंट को अदा किया गया हो। एक तो शर्त ये होगी। दूसरी ये है कि जब आपने जमा कराने हैं पेपर मिनिस्ट्री में, तो उस वक्त भी आपका कॉन्ट्रैक्ट है वो रेगुलर चल रहा हो, चलना चाहिए। यानी 6 माह के बाद अगर जब आपने जमा कराने हैं रीन्यू के लिए, तो आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो चल रहा हो, यानी किसी के पास आप काम कर रहे हो लीगल तरीके से, तो उसके बाद जो है वो फिर एक्सेप्ट करते हैं। तो तीसरी ये होती है, जो आप स्पेन में आते हैं डॉक्यूमेंट लेने के लिए, तो जो पहला प्रूफ होता है कि आप लीगल तरीके से रह रहे हैं किसी रिहाइश में, तो वो भी दोबारा, बेशक वो कट गया हो उसका मसला नहीं है, लेकिन जब आप रीन्यू करवाते हैं तो फिर एड्रेस देने के लिए वो एक सर्टिफिकेट होता है, उसको पाद्रोनामिंतो कहते हैं, जो पहले दिन आप आकर करवाते हैं, तो वो भी जो है शर्त लाजमी है। ये 3 चीज़ें जो है, एक आपका कम अज़ कम मैं कह रहा हूँ कॉन्ट्रैक्ट जो है वो काम जो है वो लीगल तरीके से चला हो, उसके बाद आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो उस वक्त भी चल रहा हो, यानी आप उस वक्त भी काम कर रहे हो गवर्नमेंट के हिसाब से आपका कॉन्ट्रैक्ट हुआ हो, चाहे किसी पाकिस्तानी के पास हो, चाहे किसी जो है वो स्पेनिश एम्प्रेसी के पास हो, यानी आपका वो चालू होना चाहिए कॉन्ट्रैक्ट, उसमें भी वो कॉन्ट्रैक्ट बंद नहीं होना चाहिए। ये ना हो कि आपके पास काम नहीं है और आप जमा करा दें, तो ये मिस्टेक नहीं करनी आपने, काम चल रहा हो आपको। उसके बाद जो है वो पदरोन वाला जो मैंने बताया है वो एड्रेस भी साथ देना होता है, तो आपने जमा करा देना है। तो तकरीबन 3 माह का इंटीरियर मिनिस्ट्री जो इनकी एक्सट्रांजेरों की मिनिस्ट्री है वो 3 माह का आपको टाइम देते हैं। तो 3 माह में आप चेक कर सकते हैं कि कहाँ तक प्रोसीजर पहुँचा है। अगर कोई मसला नहीं है तो मसला ज़्यादातर नहीं होता, दूसरे साल जब आप रिन्यू करवाते हैं तो कोई मसला इतना ज़्यादा नहीं होता है। पहले साल का जो प्रोसीजर होता है वो थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, वो भी मुश्किल नहीं होता अगर ओरिजिनल सब कुछ प्रूफ आपके पास है। तो उसके बाद 3 माह के बाद फिर आपको वो जो है वो दे देते हैं, लेटर भेज देते हैं कि आपका कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है, बिल्कुल ठीक है, आप अब अपना कार्ड जो है वो 2 साल के लिए ले सकते हैं। तो पहले साल की रेजिडेंसी देते हैं, उसके बाद 6 महीने का काम होना चाहिए। उसके बाद जब 1 साल के बाद आप रीन्यू करवाते हैं तो फिर आपको 2 साल का कार्ड देते हैं। पहले साल का कार्ड ख़त्म हो जाए, फिर आपके पास 2 साल का कार्ड होगा। तो इस 2 साल के कार्ड पर आप क्या कर सकते हैं, आगे फिर रीन्यू करवाने के लिए इनकी क्या शराइत हैं, वो कम अज़ कम 3 साल में 1 साल का काम ये मांगते हैं कि 3 साल में 1 साल का काम जो है वो आपका लीगल गवर्नमेंट के खाते में टैक्स गया हो और चल रहा हो, बीदा अप्रैल में 1 साल का काम हुआ हो, तो फिर आगे फिर रिन्यू हो जाता है, फिर 2 साल का देते हैं। इसी तरह वो भी प्रोसीजर करना है। 2 साल के बाद फिर
5 سال ہو جاتے ہیں پورے یعنی کہ پہلے 1 سال کا، پھر 2 سال کا، پھر 2 سال کا، تو اس کے بعد پھر 5 سال پورے ہو جاتے ہیں، تو 5 سال کے بعد جو ہے وہ آپ کو 5 سال کا کارڈ دیں گے، تو اس کے بعد پھر آسانیاں ہو جاتی ہیں اور پروسیجر نرمیاں ہو جاتی ہیں پروسیجر میں۔ تو یہ ساری باتیں تھیں جو میں نے بتانی تھی کہ جب آپ کو 1 سال کا کارڈ مل جاتا ہے تو اس کے بعد 2 سال کا کارڈ لینے کے لیے جو ہے وہ کون سی شرائط ہیں جس کے ذریعے آپ 2 سال کا کارڈ لے سکتے ہیں۔ تو یہ مت سوچے سمجھے کہ 1 سال کا کارڈ مل گیا ہے تو اب اسی طرح رینیو ہوتا رہے گا، تو اس طرح نہیں ہے۔ یہ کام مانگتے ہیں اوریجنل طریقے سے، جو ان کے پاس ادارے ہیں وہ چیک کرتے ہیں ہر چیز کہ لیگل طریقے سے انہوں نے ادھر رہے بھی ہیں، تو آپ نے اتنے عرصے میں زیادہ دیر پاکستان میں بھی یا آؤٹ آف کنٹری بھی نہیں رہنا ہے، کم سے کم آپ نے رہنا ہے۔ جا سکتے ہیں آپ، آ سکتے ہیں، ان کی کوئی پابندی نہیں ہے ان کی طرف سے، تو زیادہ سے زیادہ آپ کا جو ہے وہ کام ہونا چاہیے، تو پھر آپ کے لیے آسانی ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم بتائیں گے کہ کتنے دیر کے بعد آپ اپنی فیملی کو منگوا سکتے ہیں، اور کتنے سال کا کارڈ ہو تو آپ اپنی فیملی کو منگوا سکتے ہیں۔ اس کے لیے کیا شرائط ہونی چاہیے، کیا کیا ضروریات ہونی چاہیے، تو انشاءاللہ جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس میں آپ کو بتائیں گے کہ آپ کتنے سال کے بعد اپنی فیملی کو پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش یا کسی اور ممالک سے آپ منگوا سکتے ہیں اور اس کی کیا شرائط ہوں گی۔ تو یہ تھی ویڈیو جو میں نے آپ کو بتائی ہے کہ 1 سال کے بعد آپ کس طرح اپنا 2 سال کا کارڈ رینیو کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو معلومات دیتا رہوں گا انشاءاللہ اسپین کے حوالے سے جو بھی میرے پاس ہوں گی، تو یہ بیسٹ ملک ہے، اور جو فیسیلیٹی ہیں وہ بھی آپ کو میں نے بتائی تھی 1-2 ویڈیو میں۔ تو جو نئے آتے ہیں ان کے لیے حوصلہ افزا خبر یہی ہے کہ ان کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، وہ بہتر کوئی نہ کوئی سبب ان کے لیے بن ہی جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تکلیفیں ہوتی ہیں، مشکلیں ہوتی ہیں، لیکن ہر مشکل کے بعد جو ہے وہ آسانی بھی ہوتی ہے۔ تو ہر بندہ اسی طرح ہی آتا ہے، نہ پیچھے سے کوئی ڈاکومنٹ لے کے آتا ہے، نہ کوئی ہنر لے کے آتا ہے۔ تو ہنر ہونا چاہیے، ویسے جس کے پاس ہنر ہے، خاص کر کے کنسٹرکشن کا، اینٹوں کا کام، ٹائلوں کا کام، کوئی بھی کام جانتا ہو تو اس کے لیے کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، وہ آتے ہی اس کو کام مل جاتا ہے، ٹھیک ہے، آتے ہی اس کو کام مل جاتا ہے۔ تو اس طرح گائے بگائے ویڈیو بنا کر آپ کو معلومات دیتا رہوں گا اسپین، یورپ کے حوالے سے کہ کس طرح آپ آ کر سیٹل ہو سکتے ہیں، اور کتنی جلدی آپ اپنی فیملی بھی اپنے پاس بلا سکتے ہیں، اور اپنے بچوں کا مستقبل روشن کس طرح کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں یہاں پر ہی ختم کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ تمام لوگوں کے ایمان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کو تا قیامت ایمان پر قائم اور دائم رکھے، اور جو ہماری نسلیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی ایمان پر قائم اور دائم رکھے، آمین ثم آمین۔ انہی دعاؤں کے ساتھ جو ہے اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو چینل کو نیو دیکھنے والے سبسکرائب بھی کریں، ویڈیو کو لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، شیئر بھی کریں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔